کو नो बॉल महंगी पड़ गई है। जनरल फैसल नसीर अचानक खामोश, कहाँ पे गायब हो गए हैं? आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। इसको सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करिएगा, तो हमारी हेल्प होगी। वैसे तो पीटीआई बड़ी खुश नसीब है। कड़ी से कड़ी मुसीबत में भी ये मुतहर्रिक रहने का कोई ना कोई जवाब तलाश कर लेती है। ये जब भी बंद गली में पहुंचती है तो इसे कोई ना कोई नया ट्रक जरूर मिल जाता है, जिसकी बत्ती के पीछे लग कर ये आगे बढ़ने का रास्ता तलाश करना शुरू कर देते हैं। मजे की बात यह है कि ट्रक हर मर्तबा उसे वहीं पे लाके खड़ा कर देता है जहां से सफर शुरू होता है। अब पीटीआई का कमाल यह है कि इसने कभी ये जानने की कोशिश नहीं की कि हर बार मामला गड़बड़ क्यों हो जाता है, क्यों वो बंद गली से नहीं निकल पा रहे। इमरान खान समेत किसी के पास इतनी फुर्सत नहीं है कि चंद घड़ी बैठकर इस बात पे गौर कर ले कि उनसे गलती कहां पे हुई है या हो रही है, और अब इस गलती का तदारक कैसे करना है। तो इमरान खान ने महमूद अचकजई को अपोजिशन इत्तेहाद का सरबराह तो बना दिया, पर किसी फैसले का इख्तियार नहीं दिया उनको। तो महमूद अचकजई सियासी मसाइल को सियासी अंदाज में और बातचीत के जरिए हल करने पर जोर दे रहे हैं। वो पीटीआई के सोशल मीडिया ब्रिगेड को मुसलसल ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर आप दूसरों की खवातीन की इज्जत नहीं करेंगे, गाली गलौज बंद नहीं करेंगे, तो फिर आगे बढ़ने का रास्ता कैसे निकलेगा। सुने जरा। ये नहीं होगा कि आप अपनी माँ की तो इज्जत करेंगे, अपनी बहन की इज्जत करेंगे, दूसरे की माँ बहन को गालियाँ देंगे, तेरा सर 5 जगह पटा होगा, कभी इधर चाकू लगा होगा, कभी इधर मुक्का लगा होगा। आप देखें, महमूद अचकजई जब पीटीआई को यह मशवरा दे रहे थे तो उनके साथ बैठे चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर और असद कैसर ने उनके मशवरे की तायीद करना भी गवारा नहीं समझा, क्योंकि वो तो अपनी जमाती कल्चर से अच्छी तरह वाकिफ है। उन्हें पता है कौम के अखलाक दुरुस्त करने की बात करने वाला ही पीटीआई में उसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। तो महमूद अचकजई के इस वाज का नतीजा यह निकला कि अलीमा खान अदलिया पर बरस पड़ी। अब वो इमरान खान को सजा सुनाने वाले जजेस को सिर्फ बददुआएं ही नहीं दे रहे, बल्कि धमकियां भी दे रही हैं कि हम आपको भूलेंगे नहीं। उन्होंने तो अपने पार्टी लीडर से भी वाजे कर दिया कि अगर आप मुज़ाकरात के हामी हैं तो फिर आप हमारे साथ रही हैं। सुने जरा। इमरान खान ने सबका सामना किए, ये केसेस खत्म हो गए हैं। ये इतनी मजबूरी में कि झूठी सजाएं देते जा रहे हैं, जजेस को भी फंसा रहे हैं, वो जो विटनेसेस हैं उनको भी फंसा दिया है। खुद तो ये सारे जहाजों पे बैठ के मुल्क छोड़ के प्राइवेट जेट्स पे बैठ के चले जाएंगे। अब आप ये समझ लें कि अलीमा खान ने टेक्निकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टेक ओवर कर लिया है। अब वो इमरान खान की पार्टी नहीं रही है, अब वो अलीमा खान और बहनों की पार्टी हो गई है। और अलीमा खान की इस ताज़ा तरीन गुफ्तगू ने इस बैकडोर चैनल को भी मुश्किल में डाल दिया है, जो पीटीआई और रियासत के दरमियान मुफाहमत के लिए नए सिरे से कोशिश कर रहा था। तो अलीमा खान का यह लबो लहजा इस बात का सबूत है कि इमरान खान की तरह वो भी मुफाहमत नहीं चाहती, और अलीमा खान का यह धमकी आमेज लहजा बता रहा है कि वज़ीर आला केपी के सोहेल अफरीदी के इम्तिहान का वक्त आ पहुंचा है। हुकूमत को तो वैसे ही कई दिनों से शक है कि पीटीआई दोबारा लॉन्ग मार्च के लिए पर तोल रही है। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी तो खुलकर कह रहे हैं कि अडयाला जेल को सियासी जमात का हेडक्वार्टर नहीं बनने दिया जाएगा। इसलिए इमरान खान से मुलाकातें 8 फरवरी तक अब बिल्कुल बंद रहेंगी। एक वजीर की जानिब से मुलाकातें बंद करने का ऐलान बड़ा ही मायना खेज है। मुझे तो लगता है कि सारा बंदोबस्त हो चुका है। जिस दिन पीटीआई सड़कों पर आई, अलीमा खान जेल में होगी, शाह महमूद कुरैशी जेल से बाहर होगा, कासिम और सुलेमान पाकिस्तान नहीं आएंगे, मुराद सईद भी सामने आने वाले नहीं है। इसलिए पीटीआई वालों को चाहिए कि एहतजाज की तैयारियां छोड़कर शाह महमूद के इस्तकबाल की तैयारियां शुरू कर दें। ये मैं आपको पहले से बता रहा हूं। सोशल मीडिया ऐप एक्स पर अम्मार सुलंगी के नाम से एक अकाउंट था, जो कल अचानक डीएक्टिवेट हो गया। यह अकाउंट दरअसल एक ट्रक की बत्ती था, और एक अरसे तक पीटीआई इसको फॉलो करती रही, उसके पीछे भागती रही, और इस अकाउंट को जो कोई भी चला रहा था उसने ये तासुर दे रखा था कि वो जनरल फैसल नसीर है। मजे की बात यह है कि पीटीआई के सारे यूट्यूबर इस ट्विटर हैंडल को कल तक जनरल फैसल नसीर का जाती अकाउंट ही समझते रहे। अब ये अम्मार सुलंगी साहब जो थे, या साहिबा, ये आए रोज को नया शोशा छोड़ देना था इन्होंने, और इस शोशे को वो अंदर की खबर करार देते। अब फिर पीटीआई वाले कई कई दिन इस अंदर की खबर पे तबसरे भी करते रहते। यूट्यूबर इसकी फराहम करता लाइन पे अपने वीलॉग्स करते रहे और अपनी तवानाइयां जाया करते रहे। आप देखिए, अम्मार सुलंगी जो खबर ब्रेक करता था, पीटीआई वाले उसकी वजाहतें देना शुरू हो जाते थे।
وہ جو الزام عائد کرتا تھا پی ٹی آئی والے اس کی صفائیاں پیش کرتے رہے. یعنی عمار سولنگی اتنا طاقتور تھا کہ پی ٹی آئی کے کی بورڈ واریئرز کو اپنی انگلیوں پہ نچا رہا تھا. اب وہ ایکس پر بیانیہ ترتیب دینے والا بن چکا تھا. آج وہ غائب ہے، لیکن کل کسی نئے نام کے ساتھ واپس بھی آ سکتا ہے. یہ کہانی سنانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ آپ اپنی آنکھوں سے جو کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں عموماً حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے. حقیقت جاننے کے لیے پردے کے پار دیکھنے والی نظر چاہیے. اور افسوس یہ ہے کہ عمران خان سمیت پوری پی ٹی آئی اس میں یہ صلاحیت سرے سے موجود ہی نہیں ہے. پنجاب حکومت نے جائیداد پہ قبضے اور گزار کرانے کے لیے پراپرٹی اونرشپ کے نام سے ایک آرڈیننس متعارف کرایا تھا، لیکن مریم نواز کی اس کوشش کو لاہور ہائی کورٹ نے نو بال قرار دے کر اس آرڈیننس پہ عمل درآمد روک دیا. اب نون لیگ کا میڈیا سیل تو ہائی کورٹ کے اس فیصلے پہ سخت ناراض ہے، نالاں ہے. اور میں خود یہ سمجھتا ہوں کہ مریم نواز کی قبضہ مافیا کے خلاف یہ ایک بہت اچھی کاوش تھی، بہت ہی اچھی. لیکن شاید کیونکہ اب چیف جسٹس نے کہا ہے تو شاید قانونی طور پہ اس میں کچھ حکم باقی تھا. شاید میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس صاحبہ کا یہ خیال ہے کہ جی پراپرٹی کے بہت سے کیسز اس وقت عدالتوں میں زیر سماعت ہیں. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کسی زیر سماعت معاملے پہ جج کی بجائے کوئی ڈپٹی کمشنر جو ہے اس کو اختیار دے دیا جائے ان کے خیال میں اور وہ فیصلے کرے. بہرحال یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک چیز جو پنجاب حکومت کو احساس ہوگا وہ یہ ہے کہ بلدیاتی نظام اگر ہوتا تو شاید ان کے بہت سے مسائل حل ہو جاتے اور ان کی بہت سی چیزوں پہ عمل درآمد بھی ہو جاتا. لیکن دوسری طرف آنریبل جج صاحبہ کو بھی یہ سوچنا ہے کہ آپ کی عدالتوں کا نظام ایسا ہے کہ 18 20 سال بلکہ 1 سے 2 جنریشنز لگ جاتی ہیں کسی کو انصاف ملنے میں، اور اکثر وہ بھی نہیں ملتا. اور اس میں جتنی ناانصافی ہو جاتی ہے اس زیاں کا کون ذمہ دار ہے؟ تو ہو سکتا ہے کہ وہ پنجاب حکومت کو اگر اپنے پاس بلاتی اور ان سے کہتی کہ تم اس کو فوری طور پہ واپس کر لو، لیکن بیٹھ کر ہمارے ساتھ اس کا کوئی حل نکالو، اور پھر کوئی بہتر حل نکل آتا، تو حکومت کی اچھی کاوش جو ہوتی ہے اس کی نیت اگر آپ دیکھیں تو وہ بہت اچھی ہے. اس میں حکومت کا تو کوئی فائدہ نہیں تھا، حکومت تو وہ زمین اپنے قبضے میں نہیں کر رہی تھی. لیکن جج صاحب کی بھی بات صحیح ہو سکتی ہے کہ بھئی جو زیر سماعت مقدمات ہیں ان کے فیصلے اب ایرا گیرا نتو گیرا تو نہیں کریں گے، وہ تو اعلیٰ جج ہی کریں گے. یہ بھی بالکل سار آنکھوں پہ ججز کا احترام اور ججز کا ہر فیصلہ جو ہے وہ سار آنکھوں پہ، کوئی اس میں شک نہیں ہے. لیکن بیچ کا راستہ نکلنا چاہیے تھا. اس آرڈیننس کو صرف اسی طرح سسپینڈ نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ریولوشنری آرڈیننس ہے. شاید اس پہ ایک قانونی چارہ جوئی کم ہے، شاید ان کو پارلیمنٹ سے اس کو اپروو کرا لینا چاہیے، قانون بنا دینا چاہیے یا کچھ کرنا چاہیے. لیکن اور دوسری طرف عدالت کو بھی ایسے فیصلوں کو اس لیے سپورٹ کرنا چاہیے کہ اگر وہ عدالت کا ہی بوجھ کم کر رہے ہیں تو شاید وہ اچھا ہے. اور اگر اس میں کوئی قانونی سکم رہ گیا ہے تو عدالت گائیڈ کر دے ان کو، کیونکہ عدالت سے بہتر تو ہمیں کوئی گائیڈ نہیں کر سکتا. تو آئی ہوپ کہ ان دا نیئر فیوچر یہ فیصلہ جو ہے یہ کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ پایہ تکمیل تک پہنچ سکے گا بغیر کسی قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے. بہرحال اب کیا کہتے ہیں کہ اگر آپ دیکھیں کہ اس میں ایک نقصان ضرور تھا کہ آپ جس کے اوپر زمین پہ آپ نے قبضہ چھڑا دیا یا اسے قبضہ لے لیا اس کے پاس کوئی اپیل نہیں تھی اور وہ کہیں جا نہیں سکتا تھا. تو ہم دیکھتے ہیں جب یہ یونین ناظم کا جو نظام تھا یا انڈیا میں جب ہم بلدیاتی نظام دیکھتے ہیں تو وہاں پہ یہ ان کو بتدریج اپیلز کا حق موجود ہوتا ہے. تو شاید پنجاب گورنمنٹ کو بھی اب سوچنا چاہیے کہ ان کو بلدیاتی نظام جو ہے اس کو کس طرح سے اور فلی افیکٹو کر کے اس کو نافذ اور عمل کرنے کی ضرورت ہے. تو پھر شاید اس آرڈیننس کو لانے سے نئے سرے سے لانے کی ضرورت ہی نہ رہے. بہرحال یہ تو قانونی اور آئینی باتیں ہیں، اس کے اوپر تو قانون دان اور آئین کو سمجھنے والے لوگ رائے دے سکتے ہیں. میں تو صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ ایک اچھا سٹیپ تھا پنجاب حکومت کا، اور جو ہے اس سے کافی لوگوں کو امیدیں ہو گئی تھیں. تو آئی ہوپ کہ آئندہ اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن نکل آئے. اس چینل کو سبسکرائب کر